रात में जलसे में रहते हैं, दारुसला में दूसरे दिन सुबह में तब्दीलियों पर निकल जाते हैं तो उसका सब नोट ताला ने दिया था। अल्लाह के बड़ी तरफ से उसके बाद मकसद से जलसे में हम चोरी करते थे, इलाज करते थे। तो ये बता ज़रूरी समझता हूँ कि जलसे के अज़ला की मंजूरी का खसूसी इजलास होता है जिसमें नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर अशरफ किताब का तफसील का खसूसी किताब होगा। ये दारुसलाम में कब से कृष्ण रहमतुल्लाह अलैहि का इजलास शुरू हुआ, उसकी तरफ से मजलिस के अल्लाह के रुतबा को साला रमीला सुल्तान सलाहुद्दीन ऐबकी रहमतुल्लाह अलैह मुखातिब करके आ रहे थे और उनके मिसाल के बाद नक़ीब मिल्लत अशरफ रहमतुल्लाह के सिलसिले को जारी करता है। तो अज़ला के तमाम मंदूबीन को जो कमेटी के जिम्मेदार होगा उनका काम है कि दूसरे दिन सुबह नाश्ता करके थोड़ी दारुसलाम को दिया जाए और यकीनी बनाना। ये भी नजर रखना कि यहाँ नाश्ते के बाद जब भी यहाँ के 500 और जाते हैं तो उनको नोटिस देना और ये बताना कि आप जिस मकसद से आए वो मकसद का है पूरा कीजिए, दूसरे कामों को तरजीह मत दीजिए। इस सब चीज़ से इस पर पाबंदी को किया जाता है और पाबंदी करके आने के मकसद से बहरहाल ये कमेटी का पूरे नामों के साथ ऐलान होगा। तो दीगर इंतजाम किए काम का आगाज भी हुआ है, मौजूदा बत्ती बल के आवाजानी में लोग करते हैं, दौरे करके इंतजाम करके मेरा जो साथ यहाँ पे तमाम काम का आगाज हो चुका है, इंशाअल्लाह होंगे। तब बारिश का फोरकास्ट है या नहीं है वो अल्लाह बेहतर जानता है। मसली तौर पर इत्तला मिल जाती है कि बारिश हम करके फैसला करेंगे। आप हजरात से गुजारिश है, हमारे अराकीन असेंबली सिवाय हमारे कौसर वजीर साहब के जो दूसरे आयब शरीक नहीं होते, ये हमारे लिए बड़ी बदकिस्मती की बात है। मैं तमाम अराकीन असेंबली को ये प्यार देना चाहता हूँ कि जमात का प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम कोई नुमाइशी प्रोग्राम नहीं होता, ये सरकार की विरासत का प्रोग्राम है, ये हमारे लिए सादत की बात है, हमारे लिए शर्फ की बात है। इसको नुमाइशी अंदाज से शिरकत नहीं करना चाहिए, बल्कि सवाब के एतबार से इसके इजलासों में शिरकत करना चाहिए। मैं बहैसियत मोतमद उमूमी तमाम अराकीन असेंबली को मुत्तला करूँगा कि वो इन प्रोग्रामों में शिरकत करे और आने वाले प्रोग्रामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, इंतजाम करे। मज़ीद वक्तन फ़वक्तन जो मसाइल पैदा होंगे सदर साहब की इजाज़त से मसाइल को हल किया जाएगा और अवाम को सहूलत पहुँचाना हमारा मकसद है। हर किस्म के तरीके से ज़ायरीन जो जलसे में आते उनको सहूलत पहुँचाना मजलिस तबालिया की जिम्मेदारी है। जनाब जाफर हुसैन मिराज साहब हमारे मजलिस तबालिया के मुताबिक मरतबा सदर तबालिया नाम में तो प्यारे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसने खूबी के साथ काम में अंजाम दे रहे हैं। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि हम तमाम मिल के सदर तबालिया का ताउन करेंगे। उम्मीद है कि ये जलसा भी इस साल हमेशा से बढ़ के कामयाब होगा। मुकर्रिन के तकारीर के एतबार से, इल्मी एतबार से, मजहबी एतबार से, मालूमाती एतबार से, हर एतबार से मुकर्रिन के तकारीर होते हैं, लोग अवाम इससे इस्तेफादा करते हैं। यहाँ का जो इज्तिमा होता है वो एक मुनफरिद इज्तिमा है। इस कामयाब इज्तिमा की अलामत ये है कि जलसा ख़त्म होने तक लोग जुम्बिश नहीं लेते, हलते नमाज से सिर्फ सदर साहब के खुतबे के बाद ही जलसे को बर्दाश्त करते हैं जब आवाम अपनी जगह छोड़ते हैं। तो ये तारीख़ी जलसा है, हर जलसों में ऐसे तस्वीर नहीं दिखते। बहरहाल दुआ कीजिए कि जलसे को अल्लाह कामयाब बनाए। जलसे के दूसरे दिन मीनार गार्डन में मेडिकल कैंप कायम होता है हर साल, अवैसी और असरा की तरफ से मेडिकल कैंप कायम होता है। अभी मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन साहब मजलिस पार्टी की खुसूसी हिदायत पर डॉक्टरों की टीम दवाओं के साथ रखे मुआयना करती है, दवाएँ भेज देती है, उनका इलाज करती है। ये भी मेडिकल के मध्य दूसरे दिन 12 रबीउल अव्वल के दिन यानी जलसे के दिन यहाँ पर मुनक़िद होगा। उससे अल्लाह के लोग इस्तिफ़ादा करेंगे, मुआयने कराएंगे, दवाएँ लेंगे और कोई दवा लिखना है तो डॉक्टर उसको लिख के देंगे। मेरा इन तमाम उमूर में आप लोगों की ताउन दरकार है। अल्लाह ताला हमारे जलसे को कामयाब करे। वाक़िअ दअवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज इस इजलास में निगरानी का जनाब सैयद अहमद साहब मोहतरम
سے کہا وہاں محمد مصطفیٰ فوٹی جلسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب کوثر محی الدین صاحب ایک ملے کارواں جناب ایک صاحب سے جناب حسین حسین احمد صاحب جو ہیں سیکرٹری مجلس اتحاد المسلمین جناب صفت ابن اطلاع صاحب انچارج شعبہ تنظیم دیگر استقبالیہ کمیٹی کے تمام اراکین اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آہستہ آہستہ جلسہ رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عالیہ مشاہدے کے مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے جو منعقد کیا جاتا ہے اس کے کامات تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں. جیسا آپ جانتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے دارالسلام میں بھی گراؤنڈ کا کام چالو ہو گیا ہے. اسی طرح جیسا آپ نے سنا جناب کوثر محی الدین صاحب نے کہا کہ جو بھی کسی وسط کے لیے جو بھی کام کیا جاتا ہے اور دیگر ذمہ داری جو کوثر محی الدین صاحب کو دی گئی تھی چاہے وہ آل انڈیا ریڈیو ہو اور دیگر چینلز ہیں اس کے لیے بھی وہ لگے ہوئے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور اس جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے آپ تمام کی تعاون کی بے انتہا ضرورت ہے. اللہ کے فضل و کرم سے مالیاتی کمیٹی اپنا کام کر رہی ہے جس میں تمام کا تعاون صاحب کے پاس سے کوثر محی الدین صاحب کا تعاون کرتے ہوئے بہت ذمہ دارانہ طریقے سے چل رہا ہے. الحمدللہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں ان سب کے جو لوگ اس میں محنت کر رہے ہیں جیسے رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان لوگوں کو خیر و برکت اور صحت و عافیت کے ساتھ رکھے. جیسا آپ نے سنا کہ محترم صاحب نے تفصیلی روشنی ڈالی جلسے کے لیے اور انتظامات کے لیے. اب کی مرتبہ مینار گارڈن کے اندر انشاءاللہ جتنے بھی اضلاع سے لوگ آ رہے ہیں ان کا نہ صرف خیال بلکہ کام کا بھی انتظام مینار گارڈن میں کیا جائے گا. محترم صاحب نے کچھ ناموں کا بتایا تفصیلی نام جو ہے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہ کمیٹی انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف مہمانوں کا استقبال کرے گی بلکہ ان کے رہنے کے ساتھ ساتھ ان کے کھانے کا انتظام کر کے وہاں سے دارالسلام کے جلسے کے لیے روانہ کریں گے اور دوسرے جو اجلاس ہوتا اس کے لیے بھی روانہ کریں گے. اس کمیٹی کے ذمہ داروں میں سب سے پہلا نام جو آتا ہے ہماری پارٹی چار مینار کے ایم ایل اے جناب میر ذوالفقار علی صاحب اور ان کے ساتھ ساتھ مجلس اتحاد المسلمین کے شعبہ تنظیم کے ذمہ دار جناب صمد بن عبدال صاحب اور جناب محسن بلالہ صاحب سابقہ کارپیٹر اور ہمارے بھائی عزیز ظفر صاحب نائب ہوٹل کے مالک اور جناب فہد بن صمد عبدال صاحب کارپیٹر جناب اطہر فاروقی صاحب جناب یاسر محمد صاحب جناب محمد صادق صاحب جناب محمد جمیل صاحب جناب محمد نصیر الدین گورے صاحب جناب محمد ایوب خان صاحب جناب شیخ اسماعیل صاحب یہ تمام کے تمام انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف مہمانوں کا استقبال کریں گے بلکہ ان کے کام کا اور قیام کے ساتھ ساتھ تمام ان کی سہولتوں کے لیے تمام کمیٹی کام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جیسے بھی آئندہ کی روداد ہوگی صدر مجلس کی منظوری کے بعد میں آپ کو بتایا جائے گا. آپ تمام سے ایک اپیل ہے درخواست ہے کہ آپ لوگ ابھی فری وقت آ رہا ہے اپنا نہ صرف وقت دیجیے بلکہ جس کو جو کام دیا گیا ہے اس کام کے اندر نہ صرف دلچسپی لیتے ہوئے اس کام کو آگے تکمیل کرنے کی کوشش کریے. میں پھر ایک مرتبہ تمام استقبالیہ کمیٹی کے ممبرس کا ذمہ داروں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگ نے مجھے جو خاص طور سے سپورٹ دے رہے ہیں اور جو مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جماعت کے ذریعے سے 11ویں مرتبہ استقبالیہ کمیٹی کا جو صدر بنایا آپ لوگوں کے تعاون سے انشاءاللہ اب کی مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سرکار کی آمد کے 1500 سال ہو رہے ہیں اس کے اندر اپن سب مل کے بڑھ چڑھ کے نہ صرف حصہ لیں گے بلکہ اس جلسے اور عالیہ مشاعرے کو کامیاب کرنے کے لیے بہت آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ. اللهم صل على سيدنا شفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
pinatawala. Rubana kasabang minta kartu sendiri itu orang yang ada kerja hobi Salatan menjadi nabihan menjadi akhlak berakhlak mustahil nabihan menjadi saya dalam orang yang memiliki ada derajat lain kepada baik adalah adalah yang membadan hati kami di dalam ayat orang yang